अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम आमिर है और मैं आप सबको एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहता हूँ अपने चैनल पे। और उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जो वीडियो अंडर डिस्कशन रहेगी वो है वहाँ कौन है कि एपिसोड 33। अदनान भाई, आशी भाई और मुन्ना भाई की टीम। अच्छी एपिसोड रही। एक्टिविटीज़ ज़्यादा तो नहीं, नंबर ऑफ़ एक्टिविटीज़ तो नहीं रिकॉर्ड हो सकी, लेकिन ओवरऑल अच्छी एपिसोड थी और थोड़ी सी मिस्टेक्स हुई हैं टीम से। बाकी ओवरऑल अच्छी एपिसोड थी। तो चलिए पहले एक छोटा सा क्लिप है रिगार्डिंग दिस एपिसोड, तो पहले वो देख लेते हैं, फिर इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। अल्लाह अकबर। डोर बंद हुआ। क्या हुआ? कुछ पढ़ के फूंका तो डोर खुल गया है। इंटरेस्टिंग है ये अभी, जैसे किसी ने पीछे अंदर से ना पुश किया रखा उसको, ज़बरदस्ती बंद किया। हाँ, ये जो स्क्रीन गिरी है ये भी अच्छा कैप्चर हुआ, लेकिन इसको फॉलो अप नहीं इसका किया। अंदर जाके दिखा देते हैं। मुन्ना सामने देख, सामने देख यार। अल्लाह अकबर। हाँ, ये अच्छा रिकॉर्ड हुआ है। ये स्क्रीन पूरा फ्रेम में था, ये क्लोज करके भी दिखा दिया। गुड। आप जो भी मखलूक हैं, हम आपको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। अच्छा, ये हैरान करना है कि उनको किसी ने पुश किया है या पुल किया पीछे से। उनका कहना तो ये है पीछे किसी ने पुल किया मुझे। ये अदनान भाई को ये हाथ कट गया, ये हैरान कौन है, कैसे कटा एक्सप्लेन भी नहीं किया। अच्छा जी, दैट्स इट, ये तकलीफ। अच्छा, स्टार्ट करूं मैं अगर, तो डोर जो शट हुआ, अंदर कोई था। कौन था? शायद इनका कोई अपना बंदा था। उसने डोर पहले शट किया और फिर जब ये खोलने की इन्होंने ट्राई की तो उसने पुश करके उसको पकड़े रखा डोर को, शायद तो खोलने नहीं दिया, और वो इनका अपना बंदा था। अच्छा, ये चीज़ें सारी मैं नहीं कह रहा, ये मेरी नहीं है। ये एक जो बंदा, नया बंदा, या मैं किसी को दिखाऊं वीडियो तो वो कह सकता है। तो इनके पार्ट पे गलती हुई शुरू में ही, अदनान भाई के पार्ट पे, के अंदर जाके क्विकली जाना चाहिए था। यू शुड हैव brave enough, you should have been brave enough to go inside quickly, और अंदर से जाके दिखा देते कि क्या अंदर तो नहीं है कोई बंदा। वो काउंटर करने के लिए इस बात को कि शायद इनका कोई अपना बंदा है, उस चीज़ को काउंटर करने के लिए इनको काउंटर करना भी चाहिए कि जाके दिखा देते। नहीं गए, सुस्ती की। खैर उसके बाद इन्होंने कोशिश की और फिर थोड़ी आयतें पढ़ी, फिर डोर खुला। लेकिन वो जो सीन, टोटल ये सीन हुआ, तो ये हम बिल्कुल भी इसको नहीं क्लेम नहीं कर सकते कि यार ये कोई बंदा, कोई मखलूक कर रही है। तो ये गलती हुई। समझ में आता है कि एक्सपीरियंस अभी ज़ाहिर है इनएक्सपीरियंस थे, क्योंकि वन ऑफ द अर्लीस्ट इनकी एपिसोड थी। आस्ता आस्ता अब तो अच्छा एक्सपीरियंस हो गया इनको और अच्छा काम कर रहे हैं अब तो। लेकिन ये चूँकि पहली एपिसोड है तो इनकी वन ऑफ द प्रीवियस एपिसोड, तो उसमें हम इनको बेनिफिट ऑफ द डाउट दे सकते हैं। फिर उसके बाद जो सेकंड मेजर एक्टिविटी हुई, वो जो टीवी स्क्रीन जो थी दूसरे रूम में वो गिरी, तो वो पूरा कैमरे में रिकॉर्ड हुआ। लेकिन उसमें फिर गलती है कि इन्होंने कि क्विकली, बजाय इसके कि ये उस जहाँ एक्टिविटी हुई है उस तरफ भागते, ये पीछे की तरफ भागे, पीछे की तरफ हो गए। ये थोड़ा सुस्ती की और डर गए शायद,
تو وہی میں بات اگین وہی کہوں گا، ان ایکسپیرینس کہوں گا، اور تھوڑا سا لیک آف اویئرنیس کہوں گا. تو خیر اس کے بعد اگر دکھا دیتے تو اچھا ہوتا، تو وہ نہیں دکھا. خیر اس کے بعد جو ٹی وی کی جو فریم ہوتا ہے، وہ ٹی وی کا ہی پارٹ تھا فریم، وہ ایک باہر بھی پڑا ہوا تھا، وہ گرا، وہ پورا وہ صحیح کیپچر ہوا کیمرے میں، وہ جا کے دکھایا بھی. اور پھر اس کے بعد جب کلیئر کرنے لگے، وہ اگین عدنان بھائی کی غلطی. آپ نے کیمرہ پکڑا ہوا ہے، آپ کا ایک ہاتھ فری نہیں ہے، اور آپ کو پتہ بھی ہونا چاہیے کہ جب آپ جو کلیئر کرنے لگا ہے، پانی ڈالنے لگا ہے، اس پہ اٹیک ہوں گے، اور آپ نے کیمرہ بھی پکڑا ہوگا، تو مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا، یا آپ اس طرح سے ریئیکٹ نہیں کر پائیں گے. تو بہت بڑی غلطی کی ہے. آئندہ میرے حساب سے انہوں نے بہت ہی غلطی کی، اور بہت زیادہ بڑی مسٹیک تھی، جس کی وجہ سے ان کو ہرٹ بھی ہوا. اور وہ ہرٹ کیسے ہوئے، ہارٹ کیسے کٹا، وہ بالکل سمجھ نہیں آیا، اور آپ نے ایکسپلین بھی نہیں کیا. تو یہ ہے کہ آئندہ میرے خیال میں نہ ہی کریں اس طرح کی مسٹیک، تو اچھا ہے. تو ویسے اوور آل اچھی ایپیسوڈ تھی. ہمارے لیے انٹرٹینمنٹ کے حساب سے انٹرٹینمنٹ تو تھی ہمارے لیے، لیکن جو ایک ٹیم کی ایز اے کلیکٹیو اگر میں ان کو پرفارمنس کے حساب سے ریٹ کروں، تو سوری عدنان بھائی، یہ آپ نے بھی نوٹ کیا ہوگا، آپ نے دیکھی بھی ہوگی، مائنڈ نہ کیجیے گا. تو میں آپ کو ریٹ کروں گا 6/10، کیونکہ اس میں آپ ہی کی غلطیاں ہیں، جس میں آپ نے موقع دیا دیکھنے والوں کو کہ یار یہ اس میں ڈاؤٹ ہے. وہ اگین وہ ڈور والا، ڈور کا شٹ ہونا آپ نے کوئکلی جا کے نہیں دکھایا، حالانکہ وہ ڈور ایسا نہیں ہے، وہاں پہ کوئی پیچھے سے کوئی رستہ نہیں ہے، اور آپ باہر ہی کھڑے ہیں، آپ باہر کھڑے ہیں، اور وہ اس کی دونوں رومز کنیکٹڈ ہیں، اندر سے ایک رستہ ہے، اور آپ کھڑے ہیں، کوئی ایسا بندہ باہر آیا نہیں گیا نہیں. وہ پورا مجھے بالکل سمجھ آ رہی ہے کہ آپ نہیں تھے، کوئی مخلوق ہی تھی، لیکن آپ نے اندر جا کے نہیں دکھایا، جو کہ غلطی تھی. اور کوئی ایسا راستہ بھی نہیں تھا کہ کوئی ایک فزیکلی کوئی بندہ پرسن جا کے وہاں سے اندر سے پیچھے سے کوئی نکل جائے، باہر بھاگ جائے، وہ ایسا نہیں تھا. مجھے تو بالکل سمجھ آتی ہے کہ وہ کوئی نہیں تھا، لیکن آپ کی آن یور پارٹ دیر واز اے مسٹیک. اور پھر اس کے بعد جب وہ اسکرین گری ہے، ٹی وی اسکرین، وہ بھی آپ نے کوئکلی اندر جا کے نہیں دکھایا، بجائے کہ اس کے کہ آپ اس کی طرف جاتے یا پیچھے کی طرف ہو گئے وہ. اور پھر وہی اگین لاسٹلی کہ وہ جو آپ کا ہاتھ کٹا، تو وہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا، کوئی اور بندہ جس کے پاس کیمرہ نہیں ہے وہ کرتا. تو بہرحال بیٹر لک فار دا نیکسٹ ٹائم. اور ماشاء اللہ اب تو آپ کی اچھی، یہ تو اٹ واز ریگارڈنگ دا پریویس ایپیسوڈز، اب تو ایکسپیرینس آپ کو کافی ہو گیا ہے، اور اچھا کیمرہ ورک بھی آپ کا اچھا ہو گیا ہے، اور آپ بیٹر پرفارم کر رہے ہیں ماشاء اللہ. تو اسی طرح انٹرٹین کرتے رہیے، اور مجھے اجازت دیجیے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے، لائک کریں، شیئر کریں، اور زیادہ مہربان ہوئے تو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا. اور مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں. اور آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.